बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मैं रईस इकबाल पंजाब कॉलेज कबीरवाला से आपसे मुखातिब हूँ। आज बेटा हमने चूँकि जैसे कि आपने देखा कि 3 हिस्से हमने पढ़े थे। सबसे पहले हमने ग्रामर पढ़ी, फिर हमने दरख्वास्त निगारी मुकम्मल की और आखिरी जो लेक्चर था वो हमारा उसवा हसना की तकमील था, यानी उसवा हसना हमने मुकम्मल किया था, जो कि हमारा पहला सबक था। आज हम उसवा हसना के मुतल्लिक़ कि उसमें से सवाल कौन कौन से आते हैं और आपने वो किस तरह से लिखने हैं, मैं आपको समझाऊंगा कि ख़ुलासा कैसे लिखना है, तशरीह आपने कैसे लिखनी है, और ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सिर्फ सबक को पढ़ लेना काफ़ी नहीं होता, नंबर हासिल करने के लिए हमें ये पता भी होना चाहिए कि उसके सवालात को हमने पेपर पर अटैम्प्ट कैसे करना है, तकनीक कौन सी इस्तेमाल करनी है। तो उसका आज हम एक जायज़ा लेंगे। मैं आपको बताऊँगा कि आपने अपने दस्ते के सफ़े पर या आंसर शीट पर सवालात को मुकम्मल लिखना कैसे है। तो 3 सवाल हमारे हिस्सा नसर में से मुकम्मल तौर पर आते हैं। एक सवाल जो कि 8 सबकों में से आएगा। 8 सबक इसलिए मैं कह रहा हूँ कि शार्ट सिलेबस में अब हमारे पास 8 सबक मौजूद हैं। वैसे तो आपकी किताब में कुल 14 सबक हैं, लेकिन शार्ट सिलेबस में हम 8 सबक पढ़ेंगे। तो इन 8 सबकों में से 5 नंबर के MCQs आएंगे। जैसे मैंने सबक अभी पढ़ाया है आपको, तो उसमें मैंने मुख्तलिफ़ जगहों पर आपको बताया कि ये MCQs भी अहम है और मैंने निशान भी लगवा दिए हैं। तो हर सबक के इसी तरीके से इब्तिदा से लेकर, यानी उसमें आपने मुसन्निफ़ की पैदाइश और वफ़ात भी शामिल करनी है, उसमें आपने सबक की जो सिन्फ़ है वो भी शामिल करनी है, वो भी आपको याद होनी चाहिए, और आखिर में सबक कहाँ से लिया गया है, माखिज़ क्या है सबक का, वो भी आपको याद होना चाहिए। और साथ साथ में उसके अहम MCQs भी आपको बताता रहता हूँ, निशान लगवाता रहता हूँ, ताकि आपके MCQs हर सबक के साथ ही तैयार होते रहें। उसके अलावा दूसरा सवाल जो हमारे हिस्सा नसर में से बनता है, जो अहम सवाल है, बल्कि आपके 100 नंबर के पेपर में सबसे बड़ा सवाल है और उसमें से थोड़ी सी गलती से आप नंबर कटवा बैठते हैं, वो है तशरीह का सवाल। तशरीह का सवाल आज के इस पहले लेक्चर में आज पढ़ेंगे और मैं आपको समझाऊंगा कि यह आपने लिखनी कैसे है। ये सवाल दरअसल 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है, यानी आप जब सवाल देखेंगे अपने सवालिया पेपर पर, तो वहाँ पर भी इसी तरह से नंबरों की तकसीम की गई होगी। यानी सबसे पहले लिखा होगा 2, फिर जमा 3, फिर जमा 10, यानी 3 हिस्से इसके बनते हैं। और सवाल कुछ इस तरह से बना होगा कि दर्ज झेल पैराग्राफ की तशरीह हवाला मतन और सियाक़ो सबाक़ की मदद से करें। तो सबसे पहले हवाला मतन से हम इसका आगाज़ करते हैं और तरतीब हमेशा यही रहेगी, यानी जब आप सवाल हल करेंगे तो उसकी तरतीब भी आप तब्दील नहीं करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि आप सबसे पहले सियाक़ो सबाक़ लिख दें, उसके बाद हवाला मतन लिख दें और उसके बाद तशरीह लिखें, बल्कि तरतीब भी आपकी बिल्कुल इसी तरह से चलेगी। तो आप सबसे पहले जो आपका दस्ते का सफ़ा है, इब्तिदा में आप वहाँ पर सवाल नंबर लिखेंगे, और सवाल नंबर लिखते हुए एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है, जो कि गलती करते हैं कि अक्सर तो बच्चे अंग्रेज़ी में लिख देते हैं, यानी Q डाल देते हैं, Q नंबर 1। और दूसरा एक और गलती इसमें करते हैं कि सवाल और नंबर ये इकट्ठा लिख देते हैं, यानी सवाल नंबर एक साथ लिख देते हैं इस अंदाज में। तो ये आपने ध्यान में रखना है कि सवाल नंबर इकट्ठा नहीं लिखना। कुछ उर्दू में ऐसे अल्फाज हैं कि जो अलग अलग लिखे जाते हैं, जैसे लफ्ज़ के लिए है तो के लिए अलग अलग लिखा जाता है। आजकल हम अक्सर इकट्ठा लिख देते हैं। दरख्वास्त में मैंने आपको बताया था कि आपका या आपकी ये लफ्ज़ आप अक्सर इकट्ठा लिख देते हैं, तो इनको अलग अलग लिखना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही अब ज़ाहिर है, जब भी हम पेपर हल करते हैं तो हर सवाल का तो हम नंबर देते ही हैं, तो आपने हमेशा सवाल अलग लिखना है, नंबर अलग लिखना है। तो इब्तिदा हम यहीं से करेंगे। दस्ते पर सबसे पहले सफ़े पर आप सवाल नंबर की हेडिंग देंगे और उसके बाद आपका पहला हिस्सा शुरू हो जाएगा। सबसे पहले आप मार्कर के साथ लिखेंगे हवाला मतन। हवाला मतन के आगे आपने राब्ता की अलामत लगा देनी है, 2 डॉट्स लगा देने हैं इस तरह से, और ये आपने मार्कर से लिखना है। हवाला मतन क्या है कि जहाँ जिस सबक से पैराग्राफ लिया गया है, आपने उसके बारे में मुसन्निफ़ का नाम, सबक का उन्वान और कुछ मज़ीद चीज़ें आप बता सकते हैं। 2 नंबर का ये हिस्सा है और आपको इसमें से जो 2 नंबर मिलेंगे वो सिर्फ 2 चीज़ों के मिलेंगे। यानी अगर आप मुसन्निफ़ का नाम दुरुस्त बता देते हैं, सबक का उन्वान दुरुस्त बता देते हैं, तो आपको 2 नंबर मिल जाएंगे। लेकिन पेपर में अच्छा तासुर कायम करने के लिए आप कुछ चीज़ें इजाफी भी बता सकते हैं, जिसके अंदर सिन्फ बता सकते हैं कि सबक के सिन्फ से ताल्लुक़ रखता है, या उसका माखिज़ बता सकते हैं। अगर तो आपको याद है अच्छे तरीके से, उसकी सिन्फ भी पता है, उसका माखिज़ भी पता है, तो फिर आप उसको ज़रूर लिखें। वरना अगर आपको याद नहीं है तो सिर्फ 2 चीज़ें लिखेंगे, आप सबक का नाम लिखेंगे और साथ मुसन्निफ़ का नाम लिखेंगे, कुछ इस तरतीब के साथ। सबसे पहले आप लिखेंगे सबक का उन्वान। सबक का उन्वान मार्कर से लिखेंगे। अब जैसे कि हमने पहला सबक पढ़ा है, पहला सबक है हमारा उसवा हसना, तो उसवा हसना जो इसका नाम है उसको हम पेन के साथ लिख देंगे, उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
اب ایک نمبر آپ کو اسی ترتیب سے لکھنے کا مل جائے گا. اس میں سبق کا عنوان آپ نے مارکر سے لکھنا ہے, اسوہ حسنہ آپ نے پین کے ساتھ لکھنا ہے, اور درمیان میں آپ نے رابطہ کی علامت لگانی ہے, سلیش نہیں لگانی, تفصیلیہ کی علامت نہیں لگانی, بلکہ رابطہ کی, رابطہ یعنی 2 ڈاٹس جو آپ لگاتے ہیں. اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ لکھیں گے حوالہ متن کے اندر مصنف کا نام. اب مصنف کے نام کے اندر آپ جو نام سبق کے اندر دیا گیا ہے بالکل اسی انداز میں لکھیں گے. مثال کے طور پر سبق کے اندر لکھا ہوا ہے اسوہ حسنہ سید سلیمان ندوی مصنف کا نام ہے, تو آپ سید سلیمان ندوی ہی لکھیں گے. اکثر بچے اس کو اس انداز میں لکھ دیتے ہیں کہ جی علامہ سلمان ندوی یا مولانا سلمان ندوی, تو آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. جو ٹیکسٹ بک کے اندر کتاب کے اندر آپ کا عنوان دیا ہوا ہے, سبق کا نام دیا گیا ہے, مصنف کا نام دیا گیا ہے, آپ کی املا بھی ویسے ہی رہنی چاہیے, اور نام کے اندر بھی آپ کو اضافہ یا کم نہیں کر سکتے, بالکل اسی ترتیب کے ساتھ آپ لکھیں گے. مصنف کا نام ہے ہمارا سید سلیمان ندوی. اب دیکھا جائے تو یہ ہمارا حصہ یہاں مکمل ہو جاتا ہے حوالہ متن کا, یعنی 2 نمبر ہم نے حاصل کرنے ہیں اس میں سے, اور 2 نمبر انہی 2 چیزوں کے آپ کو ملتے ہیں. یعنی سبق کا عنوان لکھیں گے, مصنف کا نام لکھیں گے تو آپ کو 2 نمبر مل جائیں گے. لیکن پیپر میں ایک اچھا تاثر قائم کرنے کے لیے اور ساتھ اس کو خوبصورت بنانے کے لیے کوشش کریں کہ 2 اضافی چیزیں ضرور لکھیں, جس کے اندر ایک تو صنف آپ نے ضرور لکھنی ہے اور ساتھ اس کا ماخذ ضرور لکھنا ہے. ہر سبق کے ساتھ جیسے ہی ہم سبق مکمل کریں گے میں اس سبق کی صنف بھی آپ کو بتا دوں گا, اس کا ماخذ بھی بتا دوں گا. آپ نے وہ یاد رکھنا ہے اور اس کو لکھنا ضرور ہے, اور اس کو درست لکھنا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ یہ 2 چیزیں یعنی حوالہ متن کے اندر سبق کا نام اور مصنف کا نام تو درست لکھ دیں, اور ساتھ آپ ماخذ اور صنف غلط لکھ دیں, تو جو آپ کو 2 لازمی نمبر ملنے تھے ہو سکتا ہے کہ اس میں سے بھی آپ کا آدھا یا 1 نمبر کاٹ دیا جائے. اگر تو آپ کو درست یاد ہے اور آپ یاد کریں گے تو پھر تو آپ دونوں چیزیں لکھیں, اور اگر یاد نہیں ہے تو بس یہیں سے اکتفا کریں, یہ 2 چیزیں لکھیں اور اس کے بعد سیاق و سباق کی طرف بڑھ جائیں. تو یہاں آپ لکھیں گے ماخذ. اب اسوہ حسنہ کا ماخذ کیا ہے؟ خطبات مدراس. اب یہ املا کے اندر بھی اکثر بچے غلطی کرتے ہیں, بلکہ اس لفظ کو بولنے میں بھی غلطی کرتے ہیں. یہ لفظ ہے خطبات مدراس, جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ یہ جنوبی ہند کے ایک شہر کا نام تھا جس کو اب بدل کے چینائی کر دیا گیا ہے. بچے اس کو جلدی میں پڑھتے ہیں, اکثر مروزی بھی غلط کر بیٹھتے ہیں کہ خطبات مدارس پڑھ دیتے ہیں. اب غور سے دیکھیں گے تو یہ خطبات مدراس لکھا ہوا ہے. مدراس شہر کا نام ہے جہاں سید سلیمان ندوی نے اپنے خطبے دیے تھے, تقریریں کی تھی, اور وہیں سے یہ ایک سبق اخذ کیا گیا ہے, وہاں سے اقتباس لیا گیا ہے اور آپ کے سلیبس میں شامل کر دیا گیا ہے. تو خطبات مدراس لکھیں گے. اگر مدارس لکھ دیا تو بھی آپ کی یہ غلطی تصور کی جائے گی. اس کے بعد آپ اس کی صنف لکھیں گے. تو صنف کے اعتبار سے یہ سبق کیا ہے؟ ہم اس کو خطبہ نگاری بھی کہہ سکتے ہیں, اس کو سیرت نگاری بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ چونکہ اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کو بیان کیا گیا ہے اور اس پر عمل کرنے کا کہا گیا ہے, تو ہم اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نگاری بھی کہہ سکتے ہیں. یعنی صنف کے اعتبار سے یہ سبق کیا بنے گا؟ سیرت نگاری. تو یہ 4 چیزیں ہمارے پاس آ جائیں گی حوالہ متن کے مطابق. یعنی سب سے پہلے سبق کا عنوان ہے, مصنف کا نام ہے, ماخذ ہے, صنف ہے. یہ حصہ آپ مارکر سے لکھیں گے جس میں سبق کا عنوان, مصنف کا نام, ماخذ اور صنف ہے, اور اس کے سامنے جو آپ نے لکھا ہے سبق کا نام یعنی کہ اسوہ حسنہ سید سلیمان ندوی خطبات مدراس سیرت نگاری, یہ آپ پین کے ساتھ لکھیں گے. تو یہ ایک حصہ آپ کا 2 نمبر پر مشتمل ہے حوالہ متن. تو تشریح کے سوال کے اندر کا جو ہمارا پہلا پورشن ہے, پہلا جو حصہ ہے حوالہ متن کا, وہ مکمل ہو جائے گا, اور ترتیب آپ کی بالکل ایسے ہی رہے گی. سوال کی ہیڈنگ دینے کے بعد حوالہ متن, اس کے اندر آپ کوئی بھی اور چیز نہیں لکھیں گے. اکثر بچے غلطی کرتے ہیں کیونکہ وہ میٹرک سے وہ خط کشیدہ الفاظ کے معنی لکھتے آ رہے ہوتے ہیں, تو یہاں بھی وہ خط کشیدہ الفاظ کے معنی یا الفاظ معنی لکھنا شروع کر دیتے ہیں. یہاں آپ کے سوال کے اندر صرف 3 چیزیں پوچھی گئی ہیں, تو ہم نے 3 چیزوں کا ہی جواب دینا ہے. یعنی حوالہ متن لکھیں گے, سیاق و سباق لکھیں گے اور تشریح لکھیں گے. اب آتے ہیں ہمارے دوسرے حصے کی طرف جو کہ ہے سیاق و سباق کا. اب آپ یہاں پر ایک ہیڈنگ دیں گے سیاق و سباق کی. یہ حصہ ہمارا 3 نمبر پر مشتمل ہے, سیاق و سباق, اور اس کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے. سیاق و سباق عموماً بچے 2 طرح سے لکھتے ہیں. ایک سیاق و سباق جمالی سیاق و سباق کہلاتا ہے, اور ایک سیاق و سباق مثالی سیاق و سباق کہلاتا ہے. جمالی سیاق و سباق تب لکھنا چاہیے کہ جب آپ کسی بھی سبق کے اندر سے پیراگراف کی نشاندہی نہ کر پا رہے ہیں, اور اگر آپ پیراگراف کی نشاندہی کر سکتے ہیں, آپ کو علم ہے, آپ کو پتہ ہے, آپ کو یقین ہے کہ یہ پیراگراف سبق کے فلاں حصہ سے لیا گیا ہے, تو پھر ہمیشہ مثالی سیاق و سباق لکھنا چاہیے. تو میں آپ کو پہلے یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ دونوں سیاق و سباق ہیں کیا. جمالی سیاق و سباق کسی کہتے ہیں اور مثالی سیاق و سباق کسے کہتے ہیں. سب سے پہلے آتے ہیں جمالی سیاق و سباق کی طرف. تو یہ
जिस सबक سے پیراگراف لیا جاتا ہے آپ اس سبق کے اہم نکات کو، یا آپ یوں کہہ لیں کہ اس سبق کے پورے حصوں کو ایک نچوڑ کی شکل میں 8 سے 10 لائنوں میں، 8 سے 10 سطروں میں لکھ دیتے ہیں، اور ایک لائن میں یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ پیراگراف سبق کے فلاں حصے سے لیا گیا ہے، درمیان سے لیا گیا ہے، شروع سے لیا گیا ہے، تو یہ آپ کا جمالی سیاق و سباق کہلاتا ہے۔ یہ لکھنا نسبتاً آسان ہے، لیکن اس میں پورے نمبر نہیں ملتے۔ سیاق و سباق کا سوال ہمارا 3 نمبر پر مشتمل ہے، ہو سکتا ہے جمالی سیاق و سباق لکھنے سے آپ کو 1 نمبر دے دیا جائے، 2 نمبر دے دیے جائیں، لیکن کبھی بھی آپ کو 3 نمبر نہیں دیے جائیں گے۔ اس لیے جمالی سیاق و سباق اس صورت میں لکھنا چاہیے جب آپ مثالی سیاق و سباق نہ لکھ پا رہے ہوں، یعنی آپ کو پتہ ہی نہ چل رہا ہو کہ یہ پیراگراف کہاں سے لیا گیا ہے، اور آپ کو یہ لگے کہ اگر میں نے مثالی سیاق و سباق لکھا اور یہ بتانے کی کوشش کی کہ یہ پیراگراف درمیان سے لیا گیا ہے، ہو سکتا ہے یہ شروع والا ہو تو پھر مکمل غلط ہو جائے گا، تب آپ اس سیاق و سباق کو لکھیں گے۔ لیکن اصل میں آپ کو ہمیشہ مثالی سیاق و سباق ہی لکھنا چاہیے۔ اب مثالی سیاق و سباق کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کے اندر جہاں سے پیراگراف لیا جا رہا ہے آپ درست سمت اور درست نشاندہی اس کی بتائیں گے، یعنی یہ بتائیں گے کہ اس پیراگراف سے پہلے کیا باتیں بیان کی جا رہی تھیں اور اس پیراگراف کے بعد کیا باتیں بیان کی جا رہی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ سب سے پہلے سیاق و سباق کے اندر یہ دیکھیں گے کہ یہ پیراگراف سبق کے کس حصہ سے لیا گیا ہے، تو سیاق و سباق میں پہلی تحریر ہی آپ کی یہی بنے گی، اور اگر آپ نے یہ حصہ درست بتا دیا تو سمجھیں باقی سیاق و سباق آپ ٹھیک لکھ سکتے ہیں۔ ہوتا ہے اکثر کہ آخری پیراگراف سبق کے اندر سے دے دیا جاتا ہے، اگر آپ یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ پیراگراف سبق کا آخری پیراگراف ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ باقی سیاق و سباق صحیح بتائیں گے، آپ اس سے پہلے والی باتیں ہی بیان کریں گے۔ اور اگر ایسا ہو کہ سیاق و سباق تو ہو آخری پیراگراف میں سے اور آپ یہ لکھ دیں کہ یہ پیراگراف سبق کے ابتدائی حصہ سے لیا گیا ہے، تو سمجھیں آپ نے بقیہ سیاق و سباق بھی غلط ہی لکھا ہے۔ آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ پیراگراف سبق کے کس حصہ سے لیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ پیراگراف سبق کا درمیانی پیراگراف ہے، تو اس کو آپ کس انداز میں لکھیں گے، آغاز کیسے کریں گے اپنے سوال کا سیاق و سباق کا؟ آپ یہاں لکھیں گے، آپ سیاق و سباق والی لائن چھوڑ دیں گے، اس کے نچلی سطر پر لکھیں گے کہ زیر تشریح پیراگراف سبق کے درمیان سے لیا گیا ہے۔ اگر تو درمیان سے لیا گیا ہے تو آپ بتائیں گے درمیان سے لیا گیا ہے، اگر شروع سے لیا گیا ہے، پہلا پیراگراف ہے، دوسرا پیراگراف ہے، تو آپ کہیں گے یہ پیراگراف یا زیر تشریح پیراگراف سبق کے ابتدائی حصہ سے لیا گیا ہے۔ آخر سے لیا گیا ہے تو آپ اسی انداز میں بتائیں گے۔ تو یہ ایک نمبر کا سمجھے آپ کا یہ ایک حصہ ہے، یہ ابتدا ہے، جو کہ بتانا آپ کو ہر حال میں ضروری بھی ہے اور ٹھیک بتانا بھی ضروری ہے۔ اس میں سے آپ صرف ایک لفظ کو مارکر سے نمایاں کریں گے، باقی آپ پین کے ساتھ لکھیں گے، یعنی جو لفظ درمیان ہے یا یہاں پر لفظ پہلے آ جاتا ہے یا لفظ آخر آ جاتا ہے یا ابتدائی حصہ یہاں لکھتے ہیں، آخری حصہ لکھتے ہیں، تو اس کو آپ مارکر سے نمایاں کر دیں گے، باقی آپ اس کو پین کے ساتھ ہی لکھیں گے۔ تو یہ ایک حصہ ہمارا 3 نمبر سے یہاں پر مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ دوسرے حصے کی طرف بڑھیں گے اور اس کو ایک نئی سطر سے لکھیں گے، اسی انداز میں لکھیں گے کہ زیر تشریح پیراگراف سبق یا زیر تشریح پیراگراف سے پہلے مصنف بیان کرتا ہے۔ اب جہاں سے پیراگراف لیا گیا ہے اس کے نزدیک ترین 2 یا 3 پیراگراف کو آپ نے بیان کرنا ہے، یہ نہیں کرنا کہ آپ نے سبق کی شروع والی باتوں کو لکھنا شروع کر دینا ہے، اس سے پھر سیاق و سباق غلط ہو جاتا ہے۔ یعنی جس حصہ سے پیراگراف لیا گیا ہے اس کے نزدیک ترین والی باتوں کو، مثال کے طور پر چوتھا پیراگراف اگر لیا گیا ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ تیسرا پیراگراف کون سا ہے، دوسرا پیراگراف کون سا ہے، آپ اس کو لکھیں۔ چوتھا پیراگراف لیا گیا ہے تو چوتھا چھوڑ کے 5واں اور 6واں پیراگراف جو ہے وہ بعد والی باتوں میں لکھیں گے۔ تو یہ 3 سے 4 لائنوں میں یا 5 لائنوں میں زیادہ سے زیادہ، کم سے کم 3 یا 4 لائنوں میں آپ اس پیراگراف سے پہلے والی باتوں کو بیان کر دیں گے، مختصر اپنے الفاظ میں بیان کر دیں گے۔ دوسرا حصہ ہمارا سیاق و سباق کا اس انداز میں مکمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کا آئے گا تیسرا حصہ، اس کے اندر بھی آپ نے بالکل یہی تحریر بنانی ہے کہ زیر تشریح پیراگراف کے بعد مصنف بیان کرتا ہے۔ اب یہ تحریر، یہ لائن لکھنے کے بعد آپ اس پیراگراف کے بعد والی باتوں کو بیان کریں گے، جیسے کہ میں نے اس ویسنا پڑھاتے ہوئے اس کے ہر پیراگراف کے کچھ نکات آپ کو بیان کر دیے تھے۔
अब अगर पैराग्राफ तशरीह में आ जाता है अफ़आल जिस्मानी वाला, जो कि तीसरा पैराग्राफ है, तो आप बाद वाली बातें कौन सी लिखेंगे? अफ़आल रूहानी वाली बातें लिखेंगे, अखलाक फाज़िला वाली बातें लिखेंगे, जो सबक के अंदर मैंने आपको पढ़ाई थी। और अगर पहले वाली बातें आ जाती हैं तो आप इख्तिलाफ़ अमल वाला पैराग्राफ उसमें बयान करेंगे। ये किताब और सुन्नत के मुतल्लिक़ जो बातें शुरू में बयान की गई हैं उनको आप पहले वाली बातों के तौर पर लिखेंगे। आपका इस तरह से 3 हिस्सों में सियाक़ व सबाक़ का ये सवाल मुकम्मल हो जाएगा। यानी एक आपने ये बताना है कि पैराग्राफ कहाँ से लिया गया है, ये ज़रूर बताना है। फिर आपने जहाँ से पैराग्राफ लिया गया है उससे पहले वाली बातों को बयान करना है। और फिर तीसरे हिस्से में आप बयान करेंगे कि जिस हिस्से से पैराग्राफ लिया गया है उसके बाद वाली बातों को बयान करना है। आपका सियाक़ व सबाक़ का सवाल ज़्यादा से ज़्यादा 12 लाइनों पर मुश्तमिल होना चाहिए और कम अज़ कम ये सवाल 8 लाइनों पर मुश्तमिल होना चाहिए। 8 लाइनों से ये कम नहीं हो सकता, 12 लाइनों से इसको आपने ज़्यादा नहीं लिखना। इसके अलावा दूसरे नंबर पर अगर तो पैराग्राफ जो दिया गया है आपके पेपर में वो सबक का पहला पैराग्राफ हो तो फिर उसका सियाक़ व सबाक़ कैसे लिखेंगे? फिर आप सबसे पहले यहाँ उसी अंदाज में बताएंगे कि ज़ेर तशरीह पैराग्राफ सबक का पहला पैराग्राफ है, और फिर वहाँ से बताएंगे ज़ेर तशरीह पैराग्राफ के बाद मुसन्निफ़ ये बयान करता है। आप अक्सर बच्चे गलती करते हैं, पेपर के अंदर भी गलती करते हैं कि वो लफ्ज़ सियाक़ और सबाक़ की हेडिंग्स बना देते हैं। यानी जहाँ वो पहले वाली बातें लिख रहे हैं तो उसकी हेडिंग सियाक़ के तौर पर दे देते हैं, और जहाँ वो बाद वाली बातें लिख रहे हैं उसकी हेडिंग वो सबाक़ के तौर पर दे देते हैं। तो बेटा एक ज़हन में बात आपने ये रखनी है, याद रखनी है कि सियाक़ व सबाक़ एक तरकीब है, एक मुरक्कब है। इसको जब आप अलग अलग करेंगे, यानी सियाक़ अलग कर देंगे, सबाक़ अलग कर देंगे, तो फिर उसका कोई भी मफ़हूम नहीं रहेगा, उसका कोई भी मानी नहीं रहेगा और फिर ये गलत हो जाएगा। या अक्सर बच्चे इस अंदाज में लिख देते हैं कि ज़ेर तशरीह पैराग्राफ के सियाक़ में मुसन्निफ़ ये बयान करता है, ज़ेर तशरीह पैराग्राफ के सबाक़ में मुसन्निफ़ ये बयान करता है। तो ये लफ्ज़ सियाक़ और सबाक़ इसके अलावा दरमियान में सियाक़ व सबाक़ के अंदर आप कहीं इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो मैं आपको ये बता रहा था कि अगर पैराग्राफ पहला आ जाता है तो यहाँ पर यह तहरीर बनेगी कि ज़ेर तशरीह पैराग्राफ सबक का पहला पैराग्राफ है, और उसके बाद आप लिखेंगे ज़ेर तशरीह पैराग्राफ के बाद मुसन्निफ़ बयान करता है। फिर बाद वाली बातों को आप कम अज़ कम 8 सत्रों में बयान करेंगे। यानी जब हम एक साइड वाली बातों को लिखते हैं तो वो 4 या 5 लाइनों में लिखते हैं, लेकिन जब हम मजमूई तौर पर सिर्फ एक ही तरफ की बातों को लिख रहे हैं, यानी पहले वाली बातें तो हैं ही नहीं क्योंकि पहला ही पैराग्राफ है, तो फिर बाद वाली बातों को 8 से 10 लाइनों के अंदर बयान करेंगे। लेकिन ये कोशिश करेंगे कि फिर भी आपका सियाक़ व सबाक़ 8 लाइनों से कम ना हो, 12 लाइनों से ज़्यादा ना हो। बिल्कुल इसी तरह से अगर पैराग्राफ सबक का आखिरी पैराग्राफ हो तो आप यही लिखेंगे कि ज़ेर तशरीह पैराग्राफ सबक का आखिरी पैराग्राफ है, और उससे फिर पहले वाली बातों को आप 8 से 10 लाइनों के अंदर बयान करेंगे, और उससे पहले वाली बातें वो होंगी जो आखिरी पैराग्राफ के नज़दीक 3 पैराग्राफ के अंदर मौजूद होंगी। ऐसा ना हो कि आखिरी पैराग्राफ का सियाक़ व सबाक़ लिखते हुए आप उस सबक के इब्तदाई पैराग्राफ को उसके अंदर बयान कर दें, बल्कि आपने उसके नज़दीक 3 बातों को बयान करना होता है। इसके अलावा एक और गलती जो बच्चे अक्सर करते हैं कि मिसाल के तौर पर अगर दूसरा पैराग्राफ आ जाता है तो वो एक साइड वाली बातों को कम कर देते हैं, दूसरी साइड वाली बातों को ज़्यादा कर देते हैं। कि दूसरा पैराग्राफ आ गया, उससे पहले तो एक पैराग्राफ मौजूद था, तो उन बातों को 2 सत्रों में बयान कर दिया सियाक़ व सबाक़ के अंदर, और बाद में चूँकि ज़्यादा पैराग्राफ मौजूद थे तो बाद वाली बातों को 6 या 7 लाइनों के अंदर बयान कर दिया। आप ऐसा नहीं करेंगे, चाहे दूसरा पैराग्राफ हो चाहे सेकंड लास्ट पैराग्राफ हो, बाद में वाली बातें अगर एक पैराग्राफ के अंदर भी हैं तो 4-5 लाइनों के अंदर लिखनी है। यानी मेरा कहने का मकसद ये है कि आप जब पहला पैराग्राफ ना हो या सिर्फ आखिरी पैराग्राफ ना हो तो आप दोनों तरफ की बातों को बराबर बराबर ही बयान करेंगे। यानी एक साइड वाली बात भी 4-5 लाइनों पर होनी चाहिए, दूसरी साइड वाली बात भी 4-5 लाइनों पर होनी चाहिए। तो इस तरह से ये एक हिस्सा आपका मुकम्मल हो जाएगा। इस सवाल के अंदर सबसे मुश्किल हिस्सा मैं इसी को समझता हूँ। ये 3 नंबर पर है, लेकिन इसमें थोड़ी सी गलती आपके नंबर कटवा जाती है, और अगर आप इसको एक सही अंदाज में लिखते हैं, सही तकनीक के साथ लिखते हैं, तो ये 3 नंबर आपको मुकम्मल मिल जाते हैं, 2 नंबर आपको हवाला मतन से मिल जाते हैं, बाकी 10 नंबर का जो सवाल है वो सिर्फ तशरीह का बाकी बचता है। बस इसको खूबसूरत बनाने के लिए आपने ये करना है कि 3 लफ्ज़ मार्कर से नुमाया करने हैं, एक लफ्ज़ दरमियान इब्तिदा वाला आपने मार्कर से नुमाया करना है। फिर आप जब पहले और बाद वाला लफ्ज़ लिखते हैं कि ज़ेर तशरीह पैराग्राफ से पहले मुसन्निफ़ ये बयान करता है, तो पहले वाला लफ्ज़ मार्कर से नुमाया कर देना है और फिर बाद वाला लफ्ज़ मार्कर से नुमाया कर देना है। तो इस तरह से हमारा ये हिस्सा मुकम्मल हो जाएगा। तो बेटा आज के लेक्चर में हमने 2 हिस्से पढ़े हैं,
حوالہ متن اور سیاق و سباق، اس کے اگلے حصے کی طرف ہم اگلے لیکچر کی طرف بڑھیں گے۔ دو چیزیں ہم مزید پڑھیں گے، ایک تشریح اور ایک خلاصہ ہم نے کیسے لکھنا ہے۔ تو اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔